अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं हुसनैन। आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान। इस वक्त अडियाला जेल के बाहर मौजूद हूँ। तेज़ हवा चल रही है, ऐसा महसूस होता है कि तूफ़ानी बारिश होगी, लेकिन यहाँ कारकुनान भी डट कर खड़े हैं। यहाँ इमरान खान की बहनें भी मौजूद हैं और रात के इस वक्त भी धरना जारी है। जैसा कि आपको पता है कि मंगल का दिन फैमिली मुलाकात का दिन होता है, लेकिन जिस तरह बहनों को रोका जाता है, तमाम जो रास्ता है वो बंद कर दिया जाता है, पुलिस की नफरी होती है। और हाँ, सबकी बहनें इस वक्त तक यहाँ मौजूद हैं और एक तरफ जो पुलिस है उनकी तैयारी है इनको उठाने की, और जिस तरह वाटर कैनन का इस्तेमाल किया जाता है, जिस तरह इन पे जहरीला पानी फेंका जाता है, वो तमाम चीज़ें आपने देखी हैं। सो आज कौन सा तरीका इख्तियार किया जाता है वो आपको बताएंगे, लेकिन इस टाइम मैं आपको पहले अडियाला की सूरत हाल दिखा दूँ और यहाँ आए लोगों से बात भी करता हूँ। आज खैबर पख्तूनख्वा के पार्लियामेंटेरियन जो हैं वो यहाँ पर मौजूद हैं। तो यहाँ अगर आप देख सकते हैं इस तरफ हाँ सबकी जो बहनें हैं वो मौजूद हैं और उन्होंने धरना दिया हुआ है, और इस तरफ जो हैं वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के वकला भी मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान भी मौजूद हैं। और ये सूरत हाल है इस टाइम अडियाला के बाहर की। तो आइए बात भी करते हैं, पूछते भी हैं। यहाँ एक वकला का, खैबर पख्तूनख्वा से आए वकला का ग्रुप मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शाह साहब, कैसे हैं आप? यहाँ ज़मीन पे बैठे हैं, धरना दिया है और मुतालबा ये है कि बहनों की मुलाकात करवाई जाए, क्या कहेंगे आप? मैं आज इंतहाई अफसरदगी के साथ ये कहना चाहता हूँ कि पहले हम कहते थे खान को रिहा करो, हम एक स्टेप पीछे जाके हम कह रहे हैं कि खान से मुलाकात कराओ। हमें चाहिए कि बिल्कुल फेस टू फेस, बस जो हो, हमारा मलंग, हमारा मुर्शिद, हमारा कायद, आलम इस्लाम का लीडर, जिसके तमाम जो है हुकूक जो है सल्ब किए जा चुके हैं, पूरी दुनिया में इसकी कोई मिसाल नहीं है कि उनकी फैमिली को, एक कैदी का ये बुनियादी हक होता है कि उसकी फैमिली को और लीडरान को, उनके वर्करान को। इमरान खान ने खैबर पख्तूनख्वा के लिए जो पैगाम भेजा मोबिलाइजेशन का और स्ट्रीट मूवमेंट का, तो क्या समझते हैं? क्योंकि ये मोस्टली खैबर पख्तूनख्वा के लोग, ये जो लाइट बैठे हैं, लोग तैयार हैं खैबर पख्तूनख्वा के दोबारा से 24 नवंबर की तरह निकलने के लिए, या फिर उससे ज़्यादा समझते हैं? इंशाल्लाह उससे ज़्यादा निकलेंगे। खैबर पख्तूनख्वा की अवाम जोग दर जोग अपने खान के साथ वफा निभाएगी और आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए निकलेगी, इस मुल्क की हकीकी आज़ादी के निकलेगी। जो जुल्म, जबर और फस्तैयत इस मुल्क में जारी और सारी है, उसके खिलाफ इंशाअल्लाह ताला पूरी खैबर पख्तूनख्वा के पठान निकलेंगे इंशाअल्लाह ताला। और हमारी ये भी एक गुजारिश है पूरे पाकिस्तान के, जो हमारे पंजाब के, खुसूसन हमारे पंजाब के पीटीआई के वर्करान और लीडरान हैं, उनसे भी गुजारिश है कि खुदारा ये वक्त है अपने कायद से मोहब्बत का और इस मुल्क में हकीकी आज़ादी के निफास का इंशाअल्लाह ताला। ठीक है। अच्छा, मौसम जो है वो भी बड़ा शदीद है, तेज़ हवा है, बारिश होने वाली है और उस तरफ वाटर कैनन खड़ी हैं, क्या कहेंगे? हम तो बहैसियत पठान ये एंजॉय करते हैं, हमें मज़ा आता है अपने खान के लिए थोड़ी बहुत ये तकलीफ बर्दाश्त। हमने गोलियां सही है, सामने हम पे गोलियां बरसाई गई है, शेल बरसाए गए हैं, अपने अपने ज़ख्मी उठाए हैं, हमने अपने शोहदा को उठाया है। ये वाटर कैनन है, वाटर कैनन इस्तेमाल कर रहे हैं, ये हमारे लिए कोई भी चीज़ नहीं है, ना हमारे लिए कोई मानी रखता है। हाँ, हम अगर इधर बैठे हैं, ये इनके मुंह पे जोरदार तमाचा है, हम कोई अस्करी तंजीम नहीं है, हम सियासी वर्कर हैं और सियासी वर्कर की जदोजहद यही होती है कि हुकूमत की तरफ से अगर गोलियां भी बरसाई जाए, हम अपने सीने पेश करेंगे और ये जदोजहद इमरान खान के साथ जारी और सारी रहेगी। ठीक है। अली ज़मान साहब, आप बताएं, यहाँ हुकूमत वाले कहते हैं कि अगर ये कोई डिफरेंट तरीका अपनाएंगे, वज़ीर आला सुहेल अफरीदी कोई और राह इख्तियार करेंगे, तो फिर हम भी और रास्ता इख्तियार करने पे मजबूर हो जाएंगे। तो क्या कहेंगे? एक तरफ फैमिली है, एक तरफ आपका सूबा है, क्या कहेंगे? देखिए जी, खान साहब को ना हुकूमत चाहिए, पहले भी उन्होंने टोकरे मारी थी, सब लोगों को याद है कि 2 मुंतखब हुकूमतें, उन्होंने कहा कि नहीं, ये जो फस्तैयत है, ये जो जुल्म है, इसके साथ हम खड़े नहीं हो सकते, ये जो बाजवा डॉक्ट्राइन है, इसके साथ हम खड़े नहीं हो सकते। तो खान साहब ने 2 हुकूमतों को लात मारी थी। अब भी अगर खान साहब हुक्म करेंगे तो मुझे पूरा यकीन है कि खैबर की पख्तूनख्वा की हुकूमत हम 1 मिनट भी नहीं रोकेंगे और उसको ख़त्म कर देंगे। बाकी बात ये कि जिस तरह ये लोग जुल्म कर रहे हैं, इससे लोगों
کے دلوں میں اور محبت بڑھ رہی ہے، یہ کم نہیں ہو رہی۔ پچھلی دفعہ بھی آپ کو میں نے انٹرویو میں کہا تھا کہ یہ 40 42 44ویں ترمیمیں بھی کریں، یہ کچھ نہیں کر سکتے جب تک یہ عوام کے دلوں میں اپنے لیے محبت پیدا نہیں کریں گے تو یہ آگے نہیں بڑھ سکتے۔ عوام کے دلوں میں ان کے لیے پیار اور محبت تب بڑھے گا جب یہ لوگ خان صاحب کو رہا کریں گے، پھر اس ملک میں خوشحالی بھی آئے گی اور عوام بھی خوش ہوگی اور ملک انشاءاللہ ترقی۔ اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ ابھی جو موسم ہے، سردی کا موسم ہے، آج سب سے زیادہ سردی ہے، آج کی رات ٹھنڈ ہے، آج سب سے زیادہ ٹھنڈ ہے، اور پھر واٹر کینن بھی موجود ہے، کیمیکل ملا پانی بھی ہے، بہنیں بھی یہاں موجود ہیں۔ بھائی جان، پچھلے ہفتے آپ کو بھی یہی واٹر کینن لگا تھا، آپ کی حالت بھی غیر ہو گئی تھی، ہم شکر ہے تھوڑا سائڈ پہ تھے، بچ گئے تھے، لیکن ان کے ظلم کے آگے ہم سرنڈر نہیں کریں گے۔ جس طرح ہمارا خان صاحب کھڑا ہے، اس کو ذاتی کچھ نہیں چاہیے، وزیر اعظم کی کرسی اس نے دیکھ لی، ورلڈ کپ اس نے جتوا کے دے دیا ہے، ساری قوم اس کے ساتھ کھڑی ہے، لیکن خان صاحب یہ فرما رہے ہیں کہ اس ملک میں حقیقی آزادی ہو، سب لوگ برابر ہو۔ پچھلے دنوں آپ لوگوں نے دیکھا جرنیل کی بیٹی نے کچھ 2 بندوں کو قتل کیا تھا اپنی گاڑی سے کچل کے، پھر ایک جج صاحب کے بیٹے نے 2 معصوم بچیوں کو قتل کیا تھا تو ان کو 2 دن میں رہا کر دیا گیا، بلکہ جیل ہی نہیں گئے، راضی نامہ ہو گیا۔ اور ایک غریب کا بچہ جو اپنی 2 وقت کی روٹی کے لیے کوئی مرغی بھی چوری کر لے تو وہ 10 دن 15 دن جیل میں رہتا ہے۔ اور جو نواز شریف لوگ ہیں انہوں نے اس ملک کو لوٹا ہے، زرداری نے اس ملک کو لوٹا ہے، ان کو یہ لوگ کچھ نہیں کہہ سکتے، الٹا ریڈ کارپٹ ڈال کے بایو میٹرک مشین ایئرپورٹ پہ لے جا کے اس کی کیس حل ہوتے ہیں۔ پاکستان ایئر فورس کا طیارہ بھی جاتا ہے اسحاق ڈار کو لینے۔ بس یہ سب لوگ دیکھ چکے، ان سے بیزار ہیں۔ ان سب لوگوں کو پاکستان کی جو معیشت سنبھلے گی، جو خوشحالی آئے گی، وہ عمران خان سے جڑی ہوئی ہے۔ ٹھیک ہے، بہت شکریہ جی۔ ابھی آپ دیکھ سکتے ہیں یہاں وکلاء موجود ہیں، پاکستان تحریک انصاف کے جو لوگ ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں، اور جو ہے دھرنا ہے وہ جاری ہے اس ٹائم یہاں اڈیالہ جیل کے باہر، اور اڈیالہ جیل کے باہر یہاں جو کارکنان ہیں وہ موجود ہیں، اور آج جو موسم ہے وہ شدید۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ سر، کیا سمجھتے ہیں آپ کشمیر سے یہاں ہر دفعہ پہنچتے ہیں اور نظر آتے ہیں، آج تو موسم ہی بڑا سرد ہے، ٹھنڈ ہے، اور اس سیزن کی سب سے زیادہ ٹھنڈ آج ہے، لیکن پھر بھی یہاں کارکنان موجود ہیں، کیا کہیں گے آپ؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آج سردی بہت زیادہ ہے جی، لیکن میں خان صاحب کی بہنوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ اس عمر کے اس حصے میں بھی وہ سڑک پر بیٹھی ہوئی ہے اور اس قوم کے لیے بیٹھی ہوئی ہے، اس ملک کے لیے بیٹھی ہوئی ہے، تو انشاءاللہ ادھر کھڑے ہیں اور پوری دیانتداری کے ساتھ، پوری جرأت کے ساتھ انشاءاللہ خان صاحب کے بیانیے کے ساتھ اور بہنوں کے ساتھ ادھر موجود ہے انشاءاللہ۔ اس طرف واٹر کینن بھی موجود ہے۔ بالکل موجود ہے۔ یہ تو دیکھیں نا، یہ تو 2.5 سال سے یہ ظلم، جبر، بربریت یہ پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی کے کارکنان پر ہو رہا ہے، اور پچھلے منگل کو بھی انہوں نے اسی طرح جو ہے نا وہ واٹر کینل کے ذریعے ان خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ اور کارکنان کے ساتھ جو ہے نا وہ ظلم و زیادتی کی، اور آج بھی ہم کھڑے ہیں انشاءاللہ، اگرچہ ہم نہتے لوگ ہیں، دیانتداری کے ساتھ کھڑے ہیں، کوئی قانون کی وائلیشن کرنے کے لیے ہم تیار نہیں ہیں، لیکن پرامن احتجاج ہمارا حق ہے۔ ٹھیک ہے، پرامن احتجاج حق ہے۔ ہاں جی جی، کیا نوجوان کیا کہنا چاہ رہے ہیں؟ السلام علیکم بھائی جان، آپ کو ہم شوق سے دیکھتے ہیں، آپ ہمارے عمران خان کے بہت شکریہ دھرنے کرتے ہیں۔ اچھا، بات یہ ہے کہ ہم ورکر ادھر قربانیاں دیتے ہیں، ٹھیک ہے، جو عہدے والے ہیں، ضلعی عہدے، تحصیلدار عہدے، جو بھی جونیئر والے عہدے ہیں، وہ گھروں میں بیٹھے ہیں، ٹھیک ہے۔ ابھی میرے کزن ہے، ٹھیک ہے، وہ میں نام نہیں لیتا آپ کو، ٹھیک ہے، ان کے پاس عہدہ ہے، وہ نہیں تحصیل کا عہدہ ہے، ٹھیک ہے۔ آپ کیوں نہیں کزن کو کھینچ، آپ اسے جا کے کیوں نہیں پوچھتے کہ تمہارے پاس ہوتا ہے، کزن ہے تمہارا، آپ کا خون ہے، کیوں نہیں آپ اسے کہتے؟ بات سن میری، ہم نے کہا، میں نے کال کی ہے، وہ ادھر آ رہا تھا، انہوں نے کہا کہ فلیٹ ہمیں چاہیے، میں نے کہا میں آ رہا ہوں، میں اڈیالہ میں ہوں،
وہ نال اس کو جو صدر تھا نا تحصیلدار، ٹھیک ہے، میں نے کہا ان کو ساتھ لے آئے ادھر اگر آپ فلیٹ کی دیکھیں جن کا ان کا یہ اعتراض ہے کہ جو عہدیدار ہیں وہ یہاں پر نہیں پہنچتے، ان کو بھی یہاں پہنچنا چاہیے. وہ کہہ رہے ہیں اگر نہیں تو جو یہاں پہنچتے ہیں انہیں عہدے دینے چاہیے. سو یہ صورتحال ہے ڈیالہ کے باہر. باقی جو ہوگا آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے. دعا میں یاد رکھیں. اللہ حافظ.